अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। पिछले संडे को फाइनेंस मिनिस्टर साहब मोहम्मद औरंगज़ेब और जो FBI के चेयरमैन हैं, अभी रिसेंटली अपॉइंटेड हैं, लंगड़ियाल साहब, इन दोनों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें फोकस इन्होंने दो चीज़ों पे रखा था। एक तो इन्फोर्समेंट थी जिसमें उन्होंने कहा था कि वी विल मेक श्योर कि जो टैक्स पोटेंशियल है वो हम पूरा रियलाइज़ करें। टैक्स पोटेंशियल इज़ अबाउट अकॉर्डिंग टू देयर एस्टिमेट 7.1 ट्रिलियन रुपीज़, वो बहुत सिग्निफिकेंट अमाउंट है। और उन्होंने जो लिटिगेशन है जो उस पर ज़्यादा जोर नहीं दिया, वो भी 2.1 ट्रिलियन है। इफ़ आई वर देम आई वुड हैव फोकस्ड ऑन एनफोर्समेंट बिफोर गोइंग इनटू एनफोर्समेंट। दूसरी बात जो उन्होंने कही थी वो ये थी कि हम जो हमारी कैश इकॉनमी है जो बहुत ज़्यादा है, हमारी जो इलीगल इकॉनमी है इट्स ऑलमोस्ट 50% ऑफ द लीगल इकॉनमी। तो उन्होंने कहा था कि हम कैश इकॉनमी को ख़त्म करेंगे, इफेक्टिवली इम्प्लाइंग कि हम डॉक्यूमेंटेशन को इंक्रीज़ करेंगे और उसकी वजह से मतलब दैट इज़ वन ऑफ द रीजंस हाउ दे विल रीच द टैक्स पोटेंशियल। ये दो जो हैं मेजर स्टेटमेंट्स ये हैं। और मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने तो यहाँ तक कहा था कि ये जो डेटा है जिसकी बेसिस पे हम ये करेंगे दैट हैज़ बीन अवेलेबल फॉर अ वाइल। वी नो कि जब PPP की गवर्नमेंट थी इन बिटवीन 2008 एंड 2013 तो उन्होंने ये सारा डेटा किया था मगर इन्फोर्समेंट नहीं हो सकी थी फॉर मल्टीपल रीजंस। वन इज़ द प्रोटेस्ट मूवमेंट्स एंड ऑल दैट। बट इन एनी केस आज आई एम वेरी हैप्पी वी हैव अ पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स। हमारे साथ हारून अख्तर खान साहब हैं। ही वाज एक्चुअली इन्वॉल्व्ड विद द रेवेन्यू डिपार्टमेंट। ही वाज calling all the shots during नवाज शरीफ टेन्योर, जो कि PML नवाज टेन्योर जो 2013 से 2018 तक था। और हमारे साथ इकराम साहब हैं जो बिज़नेस रिकॉर्डर के लिए लिखते हैं। इज़ अ वेरी वेरी वेल रिगार्डेड इन द टैक्सेशन फील्ड और वो हमारे साथ हैं। इज़ एन एक्सपर्ट एंड ऑल गवर्नमेंट्स एक्चुअली टैप his expertise कि क्या करना चाहिए। not that they follow it but they do tap his expertise। हम कोशिश कर रहे हैं कि हम टैक्स लॉयर जो हैं वही शहजाद भट्ट साहब उनको हम ले सकें, बट उनसे अभी रब्ता नहीं हो रहा। अगर हो जाए तो वी विल ऑल्सो टेक हिज व्यूज़ ऑन बोर्ड। और स्टूडियो में हमारे साथ सुहेल सरफराज साहब हैं जो कि बिज़नेस रिकॉर्डर के चीफ रिपोर्टर भी हैं। ही हैज़ बीन डीलिंग, उनकी बीट है FBR since I think 2 to 3 decades, if not if or close to that। I want to start with सुहेल साहब, मुझे बताइएगा कि ये जो स्टेटमेंट्स दी हैं लंगड़ियाल साहब ने और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने, क्या वो डुएबल है? व्हाट इज़ द मूड इन द FBR टुडे? जी बिल्कुल, जो है वो इस वक्त FBR का टोटल फोकस जैसे आपने कहा इन्फोर्समेंट पे है और इसके नतीजे में ये इंश्योर करेंगे कि नॉन फाइलर्स रिटर्न फाइल करें। और डेटा इनके पास पहले भी था लेकिन ये कि इस दफ़ा जो है ये सीरियस नज़र आते हैं। और आप नॉन फाइलर्स जो हैं क्या विल दैट रेज द टोटल कलेक्शन? जी बिल्कुल, जो है ये अगर ऐसे नॉन फाइलर्स जो नील फाइलर्स हैं, जो सिरे से अमीर लोग हैं, हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल हैं और वो रिटर्न्स में ज़ीरो टैक्स शो कर रहे हैं, अगर उनसे ये रिकवर कराते हैं तो इनको अच्छा खासा अमाउंट मिल जाएगा। मगर वो लिटिगेशन में चले जाएंगे, लिटिगेशन में तो फोकस नहीं कर रहे। लिटिगेशन में बिल्कुल फोकस नहीं है, लेकिन अटेम्प्ट ये है कि नॉन फाइलर्स के जी आप डाटा देखिए कि जुलाई 1 2024 से लेके सितंबर 30 2024 तक 3,40,000 से ज़्यादा जो है वो नॉन फाइलर्स को इन्फोर्स किया गया, उन्होंने रिटर्न्स फाइल किए। इसी तरह मगर डेटा तो अवेलेबल नहीं है ना कि कहाँ से कितना, बिकॉज देयर इज अ शॉर्टफॉल ऑफ 87 बिलियन रुपीस बिटवीन जुलाई एंड सितंबर। तो जब 87 तो ये मतलब वेयर हैज दिस टेकन देम दीज फाइलर्स?
nowhere. نہیں جی بالکل اور ڈیٹا دوسرا پوائنٹ آپ کا کیا تھا؟ جی اور دوسرا پوائنٹ میرا یہ تھا کہ یہ انفورسمنٹ تو کر رہے ہیں لیکن جو ساتھ انہوں نے 4,000 نئے آڈیٹرز جو اپوائنٹ کرنے کا ڈیسیژن لیا ہے اس کو ان کا بھی جو ہے وہ چیئرمین کا بار بار کہنا ہے کہ ایگزسٹنگ فائلرز یا ہائی نیٹ ورتھ انڈیویجولز یا جو بہت تھوڑا ٹیکس دے رہے ہیں ہم زیادہ تر آڈیٹرز کو ان کے ریٹرنز کے انالیسس پہ ویل obviously 4,000 سے آپ سارا تو نہیں کر سکتے نا. you can't do the whole thing. and final میرا جو آپ سے سوال ہے before I go to ہارون صاحب, فائنل میرا یہ سوال ہے کہ جو ہمارا جو ٹیکس اسٹرکچر ہے وہ بیسکلی ریلائنٹ ہے آن انڈائریکٹ ٹیکس کلیکشن. تو یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں اس کی کلیکشن 48% آف ٹوٹل ریونیو ہو گیا ہے. از دیٹ a good figure? I mean that should be a good figure. جی فگر تو گڈ ہے لیکن آپ دیکھیں 48% میں 70 to 80% جو ہے وہ ود ہولڈنگ ٹیکسز جو سیلز موڈ میں کلیکٹ ہوتے ہیں ان کا کنٹریبیوشن ہے. اگر آپ اس کو سائڈ پہ کریں تو ان کی اپنی ریکوریز اسیسمنٹ اور آڈٹ کے تھرو بہت تھوڑا اماؤنٹ ہے. بہت تھوڑا اماؤنٹ. جی ہارون صاحب, what are your views on what is happening in the field of taxation? دیکھیے انجم, جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جو پہلے they were tried and tested and either they failed or they were not very successful. Okay. اب 4,000 آڈیٹرز کہاں سے لیں گے؟ پہلی تو بات یہ ہے, اور 4,000 آڈیٹرز وہ کام کر لیں گے جو ایف بی آر کے ٹرینڈ کریئر آفیسرز نہیں کر سکے. دوسری بات. تیسری بات یہ ہے کہ یہ بھی ٹرائڈ اینڈ ٹیسٹڈ اینڈ فیلڈ ہے کہ آپ بہت زیادہ سختی کریں, ڈنڈا لے کے چل پڑیں ساتھ, اور اس کے بعد یہ سمجھیں کہ اب انفورسمنٹ شروع ہو گئی ہے. یہ چیزیں ساری ٹرائی پہلے ہو چکی ہیں, بڑے بڑے اچھے چیئرمین بھی آئے, بڑے بڑے اچھے آفیسرز بھی آئے, تو یہ مل جل کے گاڑی چلتی ہے. آپ فسکلی بھی آپ ٹائٹ کنٹرول رکھتے ہیں اور آپ ایک ڈیٹرنس رکھتے ہیں. اب آپ نے نان فائلر کے پیچھے لگ گئے. مجھے تو پہلے یہ بتائیں کہ پچھلے 7-8 سال سے یہ نان فائلر کی ایکسرسائز ہے, اور جتنے بھی انہوں نے نان فائلر کو فائلر بنایا ہے اس سے ٹیکس کتنا نکالا ہے other than the withholding tax. پہلی بات تو یہ ہے نا. تو ابھی یہ نان فائلر کے 1 کروڑ ٹیکس جمع کرا لیں گے ایز فائلر کر کے. ٹیکس تو انہوں نے نکالنا ہے نا, اس کے پیچھے تو انہوں نے جانا ہے. پھر اس کے آپ آف شور ٹریول بند کر دیں گے, پھر اس کے بجلی کے بل بند کر دیں گے, سم آپ آلریڈی بند کرنا شروع کر دیں. آپ نے گاڑی بھی چلانی ہے نا. آپ نے 1.8 ٹریلین کے ٹیکسز, نیو ٹیکسز لگا دیے ہیں. ہمارے زمانے میں 150 بلین یا 200 بلین کے ہوتے تھے تو تل کا مچ جاتا تھا کہ یہ 200 ارب روپے ہم نے نکالنا ہے اس اکانومی سے. یہ اکانومی کو 1.8 ٹریلین بالکل بٹھا دیں گے. ہاں, اگر یہ بیچ میں 1.8 ٹریلین میں ریئل اسٹیٹ کا حصہ ہوتا, ایگریکلچر انکم ٹیکس کا حصہ ہوتا, ٹرانسپورٹ سروسز کا حصہ ہوتا, یہ 1.8 ٹریلین تو انہی جگہوں پہ they're killing the goose that is laying the golden eggs. انہوں نے مینوفیکچرنگ پہ لگایا, انہوں نے کارپوریٹ ٹیکس لگا دیا, انہوں نے سپر ٹیکس کو لیجیٹمائز کر لیا, انہوں نے جو سب سے بڑی پرابلم اس سارے کرائسس کی تھی ایکسپورٹ کو, اس کو نارمل رجیم میں لا کے اس کو ہر طرف سے ٹھوکا ہے. پہلے 1% تھا فل اینڈ فائنل, اب وہ 1 کی جگہ 2 ہو گیا. 1% اور ایڈیشنل ود ہولڈنگ ٹیکس, ایڈوانس ٹیکس ہوگا, پھر نارمل رجیم میں لے جائیں گے. سو یہ ایک بہت ہی سنگل لائن اپروچ لی ہے کہ جی IMF. I think the IMF negotiation was not done on a very انٹیلیجنٹ لائنز. جو IMF نے کہا آپ نے کر دیا. جہاں سے آپ ایزی ٹیکس کلیکٹ کر سکتے تھے وہاں آپ نے ٹھوک دیا, اور آپ کو اکانومی میں سیریس پرابلمز ہوں گی. یہ جو 3.2% گروتھ کہہ رہے ہیں یہ آپ کو نہیں ملے گی, بیکاز لاسٹ ایئر گروتھ جو ملی ہے وہ ایگریکلچر کی ملی ہے. مینوفیکچرنگ جو مین 60% ٹیکس کلیکٹ کرتی ہے وہ نیگیٹو تھی, یہ ابھی بھی نیگیٹو جائے گی. اور اگلے سال ایگریکلچر کا ہائی بیس افیکٹ کی وجہ سے ایگریکلچر گروتھ ڈاؤن جائے گی. کراپس بھی اتنا اچھا نہیں کر رہے, ویٹ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی اچھی نہیں ہوگی. سو یہ 3% گروتھ expecting that coming from manufacturing is not going to be achievable. اور that is why ان کے ٹیکس ٹارگیٹس جو ہیں ابھی تو پہلے 3 مہینے میں تو وہ پرسنٹیج گروتھ کم رکھتے ہیں نا. اگر 40% پورے سال میں رکھنی ہے تو 25% یہ رکھتے ہیں فرسٹ کوارٹر میں. دیٹ مینس کہ باقی سیکنڈ کوارٹر میں جو ہے 35 ہوگی, اور اس کے بعد تھرڈ اور فورتھ کوارٹر میں 40 سے اوپر نکل جائے گی. وہ کہاں سے؟ اس اکانومی میں جان ہی نہیں ہے, اس اکانومی میں جان نہیں ہے. تو میں تو یہ کہوں گا کہ they are not, کچھ اچھی چیزیں بھی ہوئی ہیں
جیسے IMF میں پروونسز کو ساتھ ملا لیا ہے اور ان سے کمٹمنٹس لی ہیں اور ایگریکلچر ٹیکس کی طرف ایک جانے کی کوشش کی جائے گی، بٹ بجٹ میں جنوری سے نہیں کیا. جی ہارون صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ جنوری سے ٹریڈر کا 50 ارب کہاں گیا، ٹریڈر کا 50 ارب کہاں گیا، وہ کیوں نہیں آپ کلیکٹ کر رہے؟ نہیں، مگر سننے میں یہی آ رہا ہے اینڈ دیز آر کریڈیبل سورسز کہ جب لنگریال صاحب گئے تھے FBR میں، انہوں نے بریفنگ ان کو ملی تھی کہ جی 50 بلین ٹریڈرز سے کلیکٹ ہوگا، تو انہوں نے کہا تھا دس از آلموسٹ این امپاسبلٹی. سو ہی آلسو چیلنج دیٹ، بٹ آف کورس دے ڈونٹ میک دیز اسٹیٹمنٹس پبلکلی. سو بیسکلی جو آپ واٹ آئی انڈرسٹینڈ از کہ آپ نے جو کہا ہے سورسز آف ٹیکس، جو کہ سہیل صاحب نے بھی یہی کہا تھا کہ جو سورس آف ٹیکس ہے وہ اٹ ریمینز مور اور لیس آن دوز سیکٹرز دیٹ آر گوئنگ ٹو بی بیڈلی ہٹ ود اے گروتھ ڈکلائن. از دیٹ رائٹ سر؟ جی میں یس ایبسولوٹلی آپ نے اچھا سمرائز کیا، بٹ ایک پوائنٹ میں اور بتا دوں. جی لنگریال صاحب کی بڑی اچھی ریپوٹیشن ہے اور جہاں بھی بیوروکریسی میں انہوں نے کام کیا ہے اس ریپوٹیشن اس کے ہی جی پاور سیکٹر میں تھے سیکٹری، ادھر سے ریموو. بٹ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میرا ایکسپیرینس نان FBR چیئرمین کے ساتھ بھی ہوا اور FBR چیئرمین کے ساتھ بھی ہوا، اور میرا یہ کنسرٹڈ ویو ہے کہ FBR چیئرمین جو ہے وہ زیادہ اکامپلش کر سکتا ہے بنسبت نان FBR چیئرمین، بیکاز نان FBR چیئرمین کو تو ٹیکس کا پتہ نہیں ہوتا نا. پہلے مطلب آپ ایک بات پہ ایک بلینکٹ اسٹیٹمنٹ دے دیں گے اور 6 مہینے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ اسٹیٹمنٹ غلط تھی. وہ باہر کا ویو اور ہوتا ہے اور FBR کے اندر اور ہوتا ہے. FBR کے اندر اچھے افسر بھی ہوتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ he will be handicapped because he will have to be dependent on purely FBR officers and FBR آفیسرز جو ہوتے ہیں یہ سوے کر لیتے ہیں اوپینین ایک نان FBR کے آدمی کا. سو ادھر ان کو پہلے 1 سال میں بہت مشکل ہوگی. Okay, all right, we'll take a short break here. When we come back, we'll go to Dr. Ikram Saab for his views on the current exercise that is being carried out by the government. Please stay with us if you can. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. جی اکرام صاحب اب آپ بتائیے گا کہ یہ جو نئے میجرز لیے جا رہے ہیں، اور ابھی تک تو مجھے جیسے کہ سہیل صاحب نے بھی کہا، ہارون صاحب نے بھی کہا، ابھی تک جو ایکچوئل ٹیکس جو ریجیمن یہ کر رہے ہیں وہ اٹ ڈزنٹ سیم ٹو بی گوئنگ ٹورڈز اے مور اکویٹیبل اور فیئر ٹیکسیشن سسٹم، وچ مینس دیٹ پیپل ول ٹرائی ٹو اویڈ اور اوائڈ ٹیکسز ایز مچ ایز دے کین. جی بالکل، دیکھیے کارپوریٹ سیکٹر پہ ٹیکسیشن اتنی ہیوی کر دی گئی ہے کہ وہ پہلے ہی بہت مشکل میں تھے جو انڈسٹریل ہمارا سیکٹر تھا، اور اپنی کنٹریبیوشن سے زیادہ ٹیکس دے رہا تھا. اب جہاں انرجی بھی اتنی مہنگی ہے، اوور آل اکانومی میں بھی ایک آپ دیکھیں کنٹریکشن ہے، اور اس کے ساتھ ہم مانیٹری پالیسی میں جو ریٹ ہے وہ بھی بہت ہائی ہے، ان اسپائٹ آف دا فیکٹ کہ انہوں نے کم کیا ہے ریٹ. جی بٹ اس کے باوجود بھی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اتنی ہائی ہے، گروتھ کی طرف ہم جا نہیں رہے ہیں. پھر اس پہ یہ جو میئرز ہیں یہ بھی سارے کے سارے ایسے ہیں جو کوئی نئی بات نہیں ہے، پہلے ہم کئی سالوں سے سنتے رہے ہیں، مگر کبھی انہوں نے اس لیے رزلٹ پروڈیوس نہیں کیے ہیں کہ آپ ٹارگیٹ تو انہی لوگوں کو کرتے ہیں جو آلریڈی ٹیکس دے رہے ہیں. اگر آپ بینکوں کے اوپر پھر 10% کوئی اور ٹیکس لگا کر کے جی آپ کی یہ ریشو ٹھیک نہیں ہے، آپ کو زیادہ پرائیویٹ سیکٹر کو لون دینا چاہیے، تو گورنمنٹ لون خود لیے چلے جا رہی ہے بینکوں سے، اور پھر انہیں کہہ رہی ہے کہ اس کے اوپر آپ ہائی ریٹ آف ٹیکس دیں. اس ہائی ریٹ آف ٹیکس کا نتیجہ دیکھیں کہ اسٹیٹ بینک کو 4 ٹریلین کی انکم اس دفعہ ہوئی ہے. تو گورنمنٹ ایک طرف اتنا ڈیٹ سروسنگ جو ہے جو 9.75 ٹریلین تک پہنچ گیا ہے، دوسری طرف آپ دیکھیے کہ کچھ بینیفیشری بینک اونر ہوں گے، اور جو بیچارے لوگ ہیں ان کے اوپر اس ڈیٹ سروسنگ کو میٹ کرنے کے لیے جیسے ہارون صاحب نے فرمایا 1.8 ٹریلین کے آپ نے ٹیکس لگا دیے ہیں، اور اس اکانومی میں جو آلریڈی جو ہے وہ اس کو کم ٹیکسز کی طرف جانا چاہیے نہ کہ زیادہ کی طرف. جہاں تک FBR کی دیکھیے اہلیت ہے وہ ہم سب جانتے ہیں کہ وہ باتیں بڑی بڑی کرتے ہیں مگر وہ کر کچھ نہیں پاتے، کیونکہ عرصہ دراز سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے پاس سب سے ریلائبل بایو میٹرک ڈیٹا ہے موبائل یوزرز کا، اس کے اندر سے بھی ہم ایسی ٹیکس بیس نہیں نکال سکے کہ کس کے پاس کتنا مہنگا ہیڈ سیٹ ہے، کس کی ٹریولنگ کیسی ہے. وہ تو 3 پلیئرز ہی ہیں نا اس وقت. ایک اور چلا گیا پاکستان سے ٹیلینا،
तो 3 सारी हमारे पास मोबाइल कंपनीज रह गई हैं जहाँ हर बंदा अडल्ट रजिस्टर्ड है। आपको पता चल जाएगा कौन डिपेंडेंट है, कौन किसी का मुलाजिम है, उसका बिल कौन पे कर रहा है। मगर आज तक कोई डेटा साइंटिस्ट वहाँ नहीं लगाए 2-3 जो देख सके। प्राल आपको पता है वर्थलेस और मैं अपनी कहना चाहता हूँ इनएफिशिएंट के अलावा और भी उसमें बड़े मसाइल हैं और हम उसको जो है और ज्यादा जो है उसको ताकत अगर देंगे तो वहाँ और करप्शन होगी। और ये जो इस तरह की जब भी पॉलिसीज आती हैं इससे बजाय इससे कि कोई फायदा हो और लोगों को और मुसीबत में डाला जाता है, क्योंकि नीचे स्टाफ का एटीट्यूड तो थाना कल्चर वाला है ना, वो तो कोई भी पैसे दे के बच जाएगा। वो तो आजकल डेटा भी पीछे से अरेज कर देते हैं सारे के सारा डेटा, और आप अगर देखें वहाँ पे किस तरह के काम हो रहे हैं तो बड़ी हैरानगी होती है। इन हालात में मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ और उन साहब से। फिर दरअसल एक ये भी बहुत बड़ा मसला है कि जो फाइनेंस मिनिस्टर आते हैं या जो चेयरमैन आप लगाए गए हैं, इनको सिस्टम की कोई डीप इनसाइट भी नहीं होती कि ये एफबीआर में कैसे करता है। जी, आई मीन हाउएवर ब्राइट दे में भी, मतलब है कि लंगड़ियाल साहब को टैक्स का में भी एक्सपीरियंस इतना तो है नहीं, दे नीडेड समबडी फ्रॉम विद इन, जैसे कि हारून साहब ने कहा। और औरंगजेब साहब भी इन्वेस्टमेंट बैंकर थे, ही नेवर वर्कड इन गवर्नमेंट एंड स्पेशली पाकिस्तान गवर्नमेंट जहाँ ऑब्वियसली कंस्ट्रेंट्स होती हैं। जी, तो मेरा ख्याल है जी ये एफबीआर की वर्किंग को तो अब हमने बहुत कोशिश की, बड़ा पैसा ज़ाया किया। पहले हमारे पास वर्ल्ड बैंक का प्रोग्राम 6 साल रहा, अभी रेज रेवेन्यू चल रहा है। अब मैं तो इस नतीजे पर पहुंचा ये इनकॉरिजिबल है, इसको ठीक नहीं किया जा सकता। अब इसको तो किसी तरह से रिप्लेस ही करना पड़ेगा किसी अच्छी एजेंसी के साथ, क्योंकि वी आर वेस्टिंग मोर गुड मनी ऑन ए बैड कॉज। मेरा ये ख्याल है कि मगर रिप्लेस करके जी आपको इनको स्टाफ को भी एडजस्ट करना पड़ेगा बाय रीनेमिंग समथिंग, बिकॉज दैट इज व्हाट द गवर्नमेंट डज कि दे सेट अप अनदर कमिटी और दे सेट अप अनदर डिपार्टमेंट। उससे कोई ज़्यादा परफॉर्मेंस में तो फ़र्क नहीं पड़ेगा ना, बिकॉज द प्लेयर्स आर द सेम। नहीं, ये सबको तो हटाना ही पड़ेगा, एक नई फेडरलाइज टैक्स एजेंसी बनानी पड़ेगी। सारी दुनिया में आप देख लीजिए जितने भी चाहे जितने भी फेडरेशन हैं वहाँ पे जो भी एजेंसी बनाई जाती है उसमें आप सूबों को भी साथ रखते हैं। जाहिर है कि फिर आप 57.5% उनको दे रहे हैं, ना आपने उनका कोई पॉलिसी में इनपुट रखा है, ना एडमिनिस्ट्रेशन में उनका कोई किरदार है। तो ये 4 ट्रिलियन की जब आप टैक्स एग्जम्पशन देते हैं तो इसका नुकसान आप देखें सबसे ज्यादा तो बलूचिस्तान को ही होता है ना, उसको आगे बेचारे को 9% मिलता है एनएफसी का। तो उसमें से फिर आप 4 ट्रिलियन की एग्जम्पशन किस बुनियाद पे दे रहे हैं अभी आप? सही। अब ये अभी इन्फोर्समेंट की बात कर रहे हैं, पहले आपने 4 ट्रिलियन की जो आपने एग्जम्पशंस दी रखी हैं उसको तो जरा रैशनलाइज करें तो वो भी आधी खत्म करें तो 2 ट्रिलियन की स्पेस तो यहीं से निकल आती है। ओके, आई विल कम टू यू सुहेल साहब। मुझे आपने जैसे सुना, हारून साहब ने भी और इकराम साहब ने भी, दोनों ने ये बात की है कि IMF ने बेसिकली ये कहा है कि प्रोविंसेस के साथ आपको कोऑर्डिनेट करके एक पॉलिसी बनानी पड़ेगी। इज़ देयर एनी एविडेंस दैट वो जो रैशनलाइजेशन था वो टैक्सेस बिटवीन प्रोविंसेस एंड वो क्या ख़त्म हो गया? हैज़ दैट बीन इफेक्टिवली कैरिड आउट? वो जो इनपुट आउटपुट वगैरह का जो इशू था क्या वो हो गया? देखिए उसमें जो है वो एफबीआर और सूबों ने जो टेलीकॉम सेक्टर है उसके लिए जो है एक सिंगल सेल्स टैक्स रिटर्न जो है वो इन्फोर्स कर दी है। और चारों सूबे और एफबीआर जो है वो अब जो है वो एक सिंगल रिटर्न देते हैं टेलीकॉम। बाकी जितने भी सेक्टर्स हैं उसमें बैंकिंग है, इंश्योरेंस है, बहुत बड़े बड़े सेक्टर्स हैं। उसके लिए एफबीआर और सूबों की कमेटी रिकॉन्स्टिट्यूट की गई है और दोबारा से टाइमलाइन दी गई है कि जी अब हम इसको जो है इन सेक्टर्स के लिए देखेंगे। लेकिन ये जो सेक्टर जो आप कह रहे हैं टेलीकॉम का जो हो गया है, इसमें कितने साल लगे थे? इसमें जो है ये भी आपने बड़ा अच्छा आपने क्वेश्चन किया क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लगा था। और खदशा इस बात का है कि ये जो आपने जो इनपुट आउटपुट का कहा यही सूबों का सबसे बड़ा कंसर्न है और इसमें अभी लगता है कि मज़ीद ये महीनों का नहीं ये सालों का प्रोसेस होगा। तो ये जी ये मतलब है कि the IMF condition is going to remain pending, right? Am I right? जी बिल्कुल। वापस आके we'll take a short break here. वापस आके we'll go to Haroon Saab and ask him where does he want the मतलब किस तरफ से उनको taxation structure या कहाँ से changes चाहिए होंगी, and then we'll ask other panelists as well. Please stay with us if you can. Welcome back, ladies and gentlemen.
ہارون صاحب بتائیے گا آپ کہ if you had the position to change the tax structure, and how would you go about it? Obviously آپ نے یہ کہا اور یہ آپ کر بھی رہے تھے جب آپ ان چارج تھے کہ آپ سب کو you would sit on the table and decide how to move forward, but how would you مطلب ہے کہ جو کرنٹ ٹیم ہے آپ ان کو کیا ایڈوائس دیں گے جس سے کہ یہ بیکاز ان کا فوکس ریونیو جنریشن پہ ہی ہے, وہ لٹیگیشن کو کم کرنے میں ابھی تک نہیں ہے, اور اس کا بھی 2.1 ٹریلین روپے جو ہے وہ پینڈنگ ہے. اچھا جو دو تین چیزیں جو جب آپ ایف بی آر میں نہیں بیٹھے ہوتے تو آپ کو انڈیکیشن مل جاتی ہیں. جی پہلی بات تو یہ ہے کہ سختی اور اس سختی کو ان پاورز کو نچلے لیول پہ لے جائیں. دیٹ مینس کہ وہ سارا وہ ریورس کر رہے ہیں جو ہم لوگ لے کے گئے تھے کہ سختی شوڈ بی اونلی ڈیٹرنس اینڈ موسٹ آف دی the draconian powers should stay at the head office تاکہ ایک پراپر ڈسکریشن اور ایک سٹینڈرڈ کے مطابق وہ کی گئی. یہ اب لوئسٹ سے لوئسٹ آفیسر کے پاس پاور آ گئی ہیں اور وہ ان کو پوری طرح ایکسرسائز کرے گا. اور کرپشن جو ایف بی آر میں اگر 0 to 10 اسکیل میں کیونکہ یہ جو 4000 آڈیٹرز ہیں رائٹ, یہ 4000 آڈیٹرز جو ہیں they'll be sitting on a gold mine right in terms of corruption. یہ ایف بی آر سے بھی زیادہ کرپٹ ہوں گے بات نوٹ کریں. I would imagine. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ دوسری انڈیکیشن جو ہوتی ہے کہ ڈپارٹمنٹس کو ری نیم کرنا, اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس اور کچھ نہیں رہ گیا. ری نیم سے کبھی بھی آج تک فائدہ نہیں ہوا, یہ کوئی سائیکولوجیکل بیٹل نہیں ہے. صحیح. تیسری بات یہ ہے کہ جتنی کمیٹیاں اور جتنی ٹاسک فورسز بن گئی ہیں وہ اتنی زیادہ کھچڑی بن گئی ہے کہ ان کا بھی کوئی ریزلٹ نہیں آنا. اوکے, اب آپ کو کہاں سے ملے گی؟ آپ کو ملے گی ایڈیشنل سیکٹر سے. میں نے پہلے بھی کہا, میں ریپیٹ کرتا ہوں, آپ کو ملے گی ایسے سیکٹر سے جو آلریڈی ٹیکس سے نکلے ہوئے ہیں. ایگریکلچر نے اگر 6.36% گروتھ کی ہے, ونڈ فال کیا ہے بیکاز آف ویٹ اینڈ بیکاز آف رائس پرائسنگ اینڈ بیکاز آف انٹرنیشنل سچویشن, اس نے ٹیکس کتنا دیا ہے؟ 0/0 نہ ہونے کے برابر. آپ نے اس کو کرنا ہے. آپ نے ریئل اسٹیٹ میں اصل پروفٹ جو ہے, حفیظ پاشا صاحب کا آرٹیکل میں پڑھ رہا تھا, اس کے اندر بڑا اچھا انالیسس کیا ہے کہ جو مینوفیکچرنگ ہے وہ 22% سے 11 ہو گئی ہے, اور ریئل اسٹیٹ جو ہے وہ 11 سے 22 ہو گئی ہے. تو اس 11 سے 22 ہونے سے آپ نے کتنا ٹیکس نکالا ہے؟ اوکے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ جتنی سختی کر لیں, جتنا ٹیکس بڑھا لیں, ٹیکس collection is intertwined with GDP growth. That's right. اب آپ ایک بڑا اچھا کام کر رہے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹس کم کر رہے ہیں. اب انٹرسٹ ریٹس کم کر رہے ہیں تو آدھا تو انڈسٹریل سیکٹر تقریباً بند ہو چکا ہے, اس کو تو فائدہ کوئی نہیں ہوگا. جو بند نہیں بھی ہوا وہ یا ڈیفالٹ میں یا ریسٹرکچرنگ میں ہے. اس لیے تو بینکوں کے پاس لیکوڈیٹی اتنی زیادہ آ گئی ہے. اب بینکس بیک کر رہے ہیں, کال کر رہے ہیں, بیک کر رہے ہیں. یہ 10 سال بعد سچویشن ہوئی ہے. اچھا, اب ہونا کیا ہے کہ ان کی لیکوڈیٹی زیادہ ہو گئی ہے, مانگنے والے کم ہو گئے ہیں, انٹرسٹ ریٹس کم ہو رہے ہیں. فرض کریں کہ انٹرسٹ ریٹس کم ہو کے کچھ ایکٹیویٹی آتی ہے, گروتھ بڑھتی ہے. آپ نے کیا اسٹرکچرل چینج کی ہے کہ امپورٹ کی جو پرابلم تھی آپ کی ٹریڈ ڈیفیسٹ اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی, وہ دوبارہ نہیں ہوگی. کیونکہ جب فیکٹریاں بند ہوتی ہیں تو ایکسپورٹیبل سرپلس بھی کم ہوتا ہے اور امپورٹ سبسٹیٹیوشن بھی کم ہوتی ہے. دیٹ مینس کہ جیسے گروتھ ہوگی, بیکاز آپ کی اکانومی امپورٹ ڈپینڈنٹ ہے, را مٹیریل سارے چائنا سے آتے ہیں, آپ کی وہی ٹریڈ ڈیفیسٹ اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آئے گی بیکاز فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آ نہیں رہی جو اس کو نیوٹرلائز کرے گی. سو یہ جو لاکس لگے ہوئے ہیں نا آپ کے, ان لاکس کو جب آپ کھولیں گے تو پھر آگے چلے گی نا. سو یہ وہی ہے نا, فائر فائٹنگ, پک اینڈ چوز, یہ کر دو, آئی ایم ایف کر دو, یہ انٹرسٹ ریٹ کم کر دو, یہ ساری چیزیں. بٹ اوور آل پکچر کوئی نہیں دیکھ رہا. یہ کوئی گروتھ نہیں آنی آپ کی, مارک مائی ورڈز. اور یہ ٹیکس کلیکشن 12.9 ٹریلین نہیں ہوگی, اس اکانومی میں نہیں ہوگی. That's right. And on top of that, Ikram Sahab, I'll come to you with the same question, but I would just like to ask you کہ جو inflation ہوتی ہے اس کا بھی ایک built in ہوتا ہے mechanism جس سے کہ آپ کی revenue بڑھتا ہے. It's about 200 to 250 billion I think last year. But وہ inflation یہ کہہ رہے ہیں کہ کم ہو رہی ہے. That again will have a negative impact. Obviously inflation جو ہے وہ to quote Dr.
पाशा अगेन वो ये कह रहे हैं कि इन्होंने आर्टिफिशियली इंपोर्ट को कंट्रोल किया हुआ है अभी तक विद द IMF कंकरेंस, जो कि ज़्यादा देर तक नहीं रहेगी। और वो कह रहे हैं कि जी रुपए और डॉलर की वो जो है एक्सचेंज रेट, अगर ये जो है एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल्स को छोड़ दें, डिलेज ना करें ओपनिंग ऑफ लेटर्स ऑफ क्रेडिट में, तो ये 320 तक वो कह रहे हैं कि रुपी डॉलर पैरिटी होगी। तो इसके ऊपर आपके क्या व्यूज़ हैं? ये तो बहुत ऑब्वियस बात है कि जो डिमांड थी हमारे यहाँ इस वक्त जी, उसको सप्रेस तो किया गया है बहुत बुरी तरह। अब जब आप डिमांड साइड को सप्रेस करते हैं तो बड़ी ऑब्वियस बात है कि फिर आपके जो ग्रोथ के चांसेस हैं वो और कम हो जाते हैं। सही, जिस तरह हारून साहब कह रहे हैं, राइट जी। अब मगर दूसरी तरफ मसला ये है कि पाकिस्तान ने कोशिश नहीं की कि वो कभी एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ को कोई तवज्जो दे। अब आप देख लीजिए कि बावजूद सबके कहने के कि हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी की कॉस्ट है, अगर वो हमें रीजन वाले टैरिफ नहीं आप देंगे तो हम कैसे कम्पीट करेंगे? अगर आप बाकी हमारे टैक्सेशन को ही उठाकर इतनी हाई ले जाएंगे तो फिर हम कैसे? अब ये भी आपने देखा होगा कि उन्होंने कोई एक्सपोर्टर्स के रिफंड भी रोके हैं, तो कब फिर भी जाकर इतना जो है वो शॉर्टफॉल आया है। अब एक तरफ हम उनसे पैसा लिए चले जा रहे हैं, वापस नहीं कर रहे हैं, वो अपनी लिक्विडिटी के लिए बेचारे किधर जाएंगे? जैसे मैं आज कह रहा था कि बैंक आप तो कह रहे हैं कि आए हमसे पैसे ले लें, मगर पिछले जब रेट हाई थे तो वो सारा पैसा गवर्नमेंट पे ही इन्वेस्ट कर रहे थे और बहुत पैसा कमाया भी इन्होंने। तो ये इकोनॉमी के जो फंडामेंटल्स हैं जिस पे आप भी बहुत लिखते हैं अरुण साहब, मैं भी इस पे गौर करती हूँ, ये सब के सब मसला यही है कि हम फायर फाइटिंग से बाहर निकलते नहीं हैं और जो हमें फंडामेंटल स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स करनी है। अब जाहिर है टैक्सेशन भी तो रिलेटेड है ओवरऑल इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ। अगर आप एक ऐसी इकोनॉमी से बहुत ज्यादा टैक्स निकालने की, और वो भी उन सेक्टर से जो ऑलरेडी फॉर्मल और टैक्स दे रहे हैं, तो फिर लोगों को ये बहुत डिसइंसेंटिव होता है कि भाई जो लोग रिटर्न्स फाइल करते हैं उनको तो आप लोग अच्छे खासे बेवकूफ समझते हैं और इनफॉर्मल में हम काम किए ही चले जा रहे हैं और वो बढ़ता ही चला जा रहा है। अभी देखेंगे, ये कह तो रहे हैं कि हम कैश सप्लाई को कम करेंगे, मगर पाकिस्तान में तो आप देख लीजिए कि अभी तक हम इंक्लूसिव जो है वो फाइनेंस की फैसिलिटी ही एक्सपेंड नहीं कर सके हैं जैसे इंडिया ने की है। बहुत कम अरसे में उन्होंने बड़े रिजल्ट्स दिखाए हैं और हमने उनसे पहले से शुरू की थी डिजिटाइजेशन, आगरा और सारी चीजें, मगर हम उसको आगे, हमारा नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान इतना नाकामा है कि उसने उसको आगे नहीं लेकर चल सका। अब ये गवर्नमेंट सेक्टर में एक बैंक की हालत देखी कि उनका जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है वो बिल्कुल एक इनोवेशन में सबसे बड़ा लीडर है और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो पीछे पॉलिसी रेगुलेशन कराता है, मगर उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो सारी की सारी उनका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया करता है। हमारा नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान एक बेस्ट एग्जांपल है स्टडी करने की कि हम कैसे तबाह करते हैं इदारों को। ये इस वक्त सारे बैंक पैसे बना रहे हैं और नेशनल बैंक की हालत देखिए, ना सर्विस बेहतर है ना उनके प्रॉफिट्स अच्छे हैं। तो ये गवर्नमेंट को बहुत मेरा ख्याल है सोचना चाहिए कि वो प्राइवेट सेक्टर को जो है जब तक रोल नहीं देता कि वो लीड करे और सब जगह अपने फुटप्रिंट्स रखेगा, ओवर रेगुलेट करेगा, ओवर टैक्सेशन करेगा, तो फिर तो हम किसी जगह भी नहीं पहुंच सकेंगे। ओके, एंड सुहेल साहब, व्हाट आर योर व्यूज ऑन दिस? देखिए, अब चेयरमैन FBR जो नए आए हैं, अब उनकी इस तरह की धमकियां पूरे फील्ड फॉर्मेशन और सीनियर ऑफिशियल्स को देना कि अगर टारगेट अचीव नहीं होगा मैं तुम्हें सस्पेंड कर दूंगा, टारगेट अचीव नहीं होगा मैं तुम्हें ट्रांसफ़र कर दूंगा, वो फिर नीचे फील्ड फॉर्मेशन तक जो है ये चीज़ें, ये थ्रेट्स जाते हैं और उसके साथ the minds they are not very happy with the situation. Exactly, right? और फील्ड फॉर्मेशन जो है वो तो तैयार बैठे हैं कि हम leave alone the corruption जो कि जी बिल्कुल। सिर्फ मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो नया ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है जिस पे पूरा FBR चेयरमैन उस पे फोकस कर रहे हैं, उसमें दो चीज़ों का, बुनियादी चीज़ों का जिक्र ही नहीं। एक तो बेसिक टैक्स स्ट्रक्चर को चेंज करने की कोई बात नहीं, और दूसरा डायरेक्ट टैक्स पे जाएंगे, और दूसरा करप्शन जो है जो सबसे बड़ा इशू अभी ज़्यादा नज़र आने वाला है। इन दो चीज़ों पे ट्रांसफॉर्मेशन प्लान ऑफ FBR का कहीं कोई जिक्र नहीं, यानी कि जो उनका स्टाफ है उनमें अगर करप्शन पकड़ी जाए जी तो मैंने कोई ऐसा सिस्टम, कोई मैकेनिज्म की बात, ये ज़रूर कहा जा रहा है कि जी अगर हमें पता चल गया कि ये 3 साल से फाइलर है लेकिन 1 साल इसने रिटर्न लेट इसने जमा कराई, तो इस पे हम हायर रेट ऑफ विद होल्डिंग टैक्सेस लगाएंगे थ्रू न्यू टर्म ऑफ लेट फाइलर। ऑलराइट, आई लेट हारून साहब, आई लेट यू हैव द लास्ट वर्ड ऑन दिस।
वेरी ब्रीफली अंजुम, एक तो इकराम साहब की बात को आगे लेके चलता हूँ, मगर मैं क्या आगे लेके चल सकता हूँ. इज एन encyclopedia ऑफ नॉलेज, माशाल्लाह. आई रीड हिज आर्टिकल्स. बट मैं देखिए, आपने इन्फ्लेशन की बात की, वो टैक्स टू जीडीपी रेशियो में आ जाता है. इसी वजह से 2018 में हम टैक्स टू जीडीपी रेशियो उस वक्त के बेस ईयर का हम 11.4 छोड़ के गए थे, जो आज उस वक्त के बेस के मुताबिक 9.5 भी नहीं है. सो और दैट ऑन टॉप ऑफ द फैक्ट के बहुत ज्यादा टैक्सेस लगाए गए बीच में. 1.8 ट्रिलियन अभी लगाए गए हैं, उससे पिछले साल भी लगाए गए, उससे पिछले साल भी लगाए गए. उसके बावजूद टैक्स टू जीडीपी रेशियो बढ़ा नहीं है. इसलिए व्हाटएवर दे आर डूइंग इज नॉट वर्किंग आउट. वेयर आर दे गेटिंग देयर टैक्सेस फ्रॉम? दे आर गेटिंग फ्रॉम द पावर टैरिफ, क्योंकि वो जब पावर इट्स वैल्यू एडेड, जैसे पावर टैरिफ बढ़ता है तो वो उठा के सेल्स टैक्स लगा देते हैं. जो इनएक्टिव सेल्स टैक्स नंबर होता है उसके ऊपर एक और सेल्स टैक्स से भी बड़ा सेल्स टैक्स लगा देते हैं. ओके, इसीलिए तो ये बर्बादी हुई भी है. उसके अलावा इनको मिल जाता है इंपोर्ट के ऊपर रुपया, जो है जो 100 रुपए का होता था डॉलर के, अब वो 250 का, वहां उनको बड़े मिल जाते हैं. फिर उन्होंने कस्टम ड्यूटियां बढ़ा दी, सारा कुछ कर दिया. फिर एडिशनल कस्टम ड्यूटी ये हमने स्टार्ट की थी, एंड आई रिग्रेट दैट. वो 1% पे स्टार्ट की थी, आज मेरा ख्याल वो 5 या 6% है. सो इस वक्त हम बिल्कुल उस दौर में चले गए हैं जिस दौर में इतनी ज्यादा टैक्सेशन हुआ करती थी हर चीज में कि स्मगलिंग भी बढ़ जाती थी और कारोबार भी इवेजन करता था. अब हम उस तरफ आ गए हैं. हमारे डिमिनिशिंग रिटर्न्स पिछले साल ही शुरू हो गए थे, अब आपके बहुत ज्यादा होंगे. और ये आई थिंक ये सारा विजन जो है इस बजट का, ये कामयाब नहीं होगा. ये एंड दे शुड रीविजिट इट, क्योंकि IMF का प्रोग्राम तो कर लिया है, वो अब रिवर्सेबल नहीं है. बट उसके अलावा आप किसी ऑर्गेनाइजेशन से, किसी एसोसिएशन से मिलते नहीं है, कॉस्मेटिक मिलते हैं. आपने शुरू में कहा इट इज वेरी इंपॉर्टेंट के बजट आपने जो टैक्स लगाना है लगाए, बट लोगों को साथ मिल के, लोगों को तैयार करके और ग्रेजुअली आप लेके आते हैं. ये सारे पॉइंट ऑफ सेल ये हमने शुरू किए हुए थे, ये सारे रिटेल पे टैक्सेस हमने शुरू किए थे, ये सारे ट्रैक एंड ट्रेस हमने शुरू किए थे. अब ट्रैक एंड ट्रेस के ऊपर करप्शन शुरू हो गई है. सो यू नो ये सारी चीजें चलती रहती है, बट इकोनॉमी का पहिया घुमाएं, उसे दैट इज द सॉल्यूशन फॉर एवरीथिंग. Thank you so much. I'm very grateful to all three panelists. ख़वातीन हज़रात, आपने सुना कि ये enforcement जो है, this will generate a level of discontent in the general public, in the productive sectors, जिससे कि आपकी productivity कम होगी, उससे आपका टैक्स बढ़ेगा नहीं, कम होगा. There is a need for, जैसे कि हारून साहब ने कहा, to take every stakeholder on board, but उसमें आपने threats की जगह आपको चाहिए कि आप उससे engagement करें, आप अपना टैक्स स्ट्रक्चर चेंज करें, मगर ये स्लो प्रोसेस है. ये मेरा, जैसे कि मेरे ख़्याल में, एंड आई एम नॉट श्योर व्हाट माय पैनलिस्ट बिलीव, बट ये कम से कम 2-3 साल का प्रोसेस है जिसमें आपको टैक्स को रिफॉर्म्स करना पड़ेगा. उस ड्यूरेशन में अगर आप सैलरीड को और बर्डन करेंगे, अगर आप वो, जैसे कि हारून साहब ही वाज मेंशनिंग द इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ्स के पे जो सेल्स टैक्स वगैरह है, ये चीज़ों की बजाय मेरे लिहाज से अगर आप अपना करंट एक्सपेंडिचर को कम करें, जो कि आपने 21% इस साल बढ़ाया, जो कि टू मी इट्स इनएक्सप्लिकेबल कि आपने क्यों बढ़ाया है जब आप इकॉनमी इतनी फ्रजाइल है. तो उसको जब तक आप वॉलंटरी सेक्रीफाइस नहीं करेंगे तो ये जो है जो बर्डन ऑफ रिलाइंग ऑन मोर एंड मोर टैक्सेशन, ये कम नहीं होगा. या अगेन टू कोट डॉक्टर पाशा, वो यही कह रहे हैं कि जो नेक्स्ट बजट होगा वो मिनी बजट नहीं होगा, वो मैक्सी बजट होगा, विच मीन्स देयर विल बी सिग्निफिकेंट इंक्रीज इन टैक्सेस. we need to have figures from the government. और ये जो डेटा है करंट एक्सपेंडिचर का, ये किसी गवर्नमेंट एजेंसी ने अभी तक रिलीज़ नहीं किया है. देयर आर ओनली रेटोरिकल कमिटमेंट्स बाय द गवर्नमेंट कि जी हम रिड्यूस कर रहे हैं, हम फ़लाँ चीज़ हमने काट दी, मगर ये जो चीज़ है ये हमें करंट एक्सपेंडिचर को वॉलंटरी सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी इस टाइम में, जबकि हमारी इकॉनमी, जैसे कि मैंने कहा, बहुत ही ज़्यादा फ्रेजाइल है. आपने 20 से 25% लोगों की तनख्वाहें बढ़ाई हैं, जो
ہمارے ٹیکس پیئرز کی اس میں سے ٹریجری سے جاتا ہے. تو وہ چیز جو ہے وہ کم از کم 1 سال 2 سال کے لیے آپ کو ڈیفر کرنی پڑے گی, اور اس کے بعد آپ کو جو یہ ٹائم ملے گا ود ان دا نیکسٹ 2 to 3 years کہ آپ جو ٹیکس اسٹرکچر ہے اس کو کمپلیٹلی ریفارم کریں, وچ ٹو میک اٹ مور اکویٹیبل, ٹو میک اٹ فیئر, ٹو میک اٹ وہ جو اناملیز ہیں, جو ایک کائنڈ آف مینوفیکچرنگ کے اوپر زیادہ ٹیکس ہے دوسرے پہ کم ہے, وہ اناملیز بھی ختم کرنے کی ضرورت ہے. اجازت دیجیے اسی کے ساتھ خدا حافظ.